प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान के एक मेगा प्रोजेक्ट ने पूरी दुनिया को हैरत में डाल दिया है। कराची के साहिल पर बनाया गया मसनूई जजीरा कोई तफरीही मुकाम नहीं है, बल्कि इसमें वो राज छुपा है जिसे जानकर माहिरीन हैरान रह गए हैं। इस मसनूई जजीरे से बिजली और तवानाई कैसे हासिल की जा रही है, ये जजीरा पाकिस्तान की तकदीर कैसे बदलेगा और आलमी माहिरीन इस हवाले से क्या कह रहे हैं, ये जानने के लिए इस कीमती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, वर्ल्ड इन उर्दू में सलमान बेग की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, बेशतर पाकिस्तानी शायद इस बात से लाइलम हो कि कराची के करीब समंदर में एक ऐसा मंसूबा अमली शक्ल इख्तियार कर चुका है जो पाकिस्तान की मईशत और कौमी खुद मुख्तारी के मुस्तकबिल के लिए फैसला कुन साबित हो सकता है। ये कोई ख्वाब या ऐलान नहीं, बल्कि पाकिस्तान की सरजमीन पर जारी एक हकीकी मेगा प्रोजेक्ट है। दुनिया ने दुबई को मसनूई जजीरों की वजह से शोहरत दी, लेकिन पाकिस्तान ने जो रास्ता इख्तियार किया है वो नुमाइश का नहीं, बल्कि जरूरत और बका का रास्ता है। यही वजह है कि कहा जा रहा है पाकिस्तान का ये मंसूबा दुबई से भी आगे निकल गया है, क्योंकि यहाँ मकसद सिर्फ जाहिरदारी नहीं, बल्कि कौम को अपने पांव पर खड़ा करना है। दोस्तों, पाकिस्तान इस वक्त तवानाई के बदतरीन बहरान से गुजर रहा है। मुल्क की बड़ी आबादी महंगी बिजली और गैस के बोझ तले दबी हुई है। सनतें बंद हो रही हैं, फैक्ट्रियां पूरी सलाहियत से नहीं चल पा रही। हर साल अरबों डॉलर सिर्फ इसीलिए खर्च हो जाते हैं कि बाहर से तेल और गैस मंगवानी पड़ती है। ये पैसा पाकिस्तान की मईशत से निकलकर दूसरे ममालिक में चला जाता है, और यही वो असल मसला है जिसने पाकिस्तान को मुआशी तौर पर कमजोर कर रखा है। माली साल 2024-25 के अदाद-ओ-शुमार एक तलख हकीकत बयान करते हैं। पाकिस्तान ने सिर्फ पेट्रोलियम मसनूआत की दरामद पर अरबों डॉलर्स खर्च किए हैं। ये वो रकम है जिससे मुल्क में बड़े डैम बन सकते थे, हजारों स्कूल और अस्पताल बन सकते थे, लाखों लोगों को रोजगार मिल सकता था। लेकिन ये सब कुछ मुमकिन ना हो सका, क्योंकि तवानाई के लिए हमें दूसरों पर इन्हिसार करना पड़ रहा है, और अगर यही सिलसिला चलता रहा तो आने वाले चंद सालों में ये दरामदी बिल मजीद बढ़ सकता है। पाकिस्तान के लिए इसे संभालना मुश्किल हो जाएगा। इस पस मंजर ने पाकिस्तान को समंदर की तरफ देखने पर मजबूर किया। कराची से जुनूब की जानिब सजावल का इलाका वाक़या है। ये वो मुकाम है जहां दरिया अपना तवील सफर मुकम्मल करके बहीरा अरब में जा गिरता है। ये इलाका आम नहीं, यहाँ जमीन नरम है, दलदली है, पानी दिन में 2 बार ऊपर आता है और तेज लहरें उठती हैं। आम हालात में यहाँ किसी बड़े मंसूबे का तस्वर भी मुश्किल लगता है, लेकिन माहिरीन अर्जियात का कहना है कि इसी मुश्किल जमीन के नीचे वो खजाना मौजूद है जो पाकिस्तान की तकदीर बदल सकता है। निजी रिपोर्ट्स के मुताबिक इस इलाके और पाकिस्तान के दीगर समंदरी हिस्सों में तेल और गैस के बड़े ज़खायर मौजूद हैं। उन ज़खायर तक पहुंचने के लिए पाकिस्तान ने एक जुर्रतमंदाना फैसला किया। समंदर के बीच एक मजबूत कंक्रीट प्लेटफॉर्म बनाने का फैसला किया गया। आम जुबान में लोग इसे मसनूई जजीरा कह रहे हैं, लेकिन हकीकत में ये एक इंजीनियरिंग का ढांचा है जिसे वेल पैड कहा जाता है। ये कोई रिहायशी या तफरीही जगह नहीं, ये मुकम्मल तौर पर एक सनती और तकनीकी मंसूबा है। ये व्हील पैड साहिल से कई किलोमीटर दूर समंदर के अंदर तामीर किया जा रहा है। इसे खास तौर पर इस तरह से डिजाइन किया गया है समंदर की सख्त लहरों और तूफानों का मुकाबला कर सके। इसकी ऊंचाई समंदर की सतह से चंद फीट ज्यादा रखी गई है ताकि पानी इस तक ना पहुंच सके। इस पर जदीद मशीनरी नस्ब की जाएगी। यहाँ से जमीन के अंदर हजारों फीट गहराई तक ड्रिलिंग की जाएगी ताकि तेल और गैस के ज़खायर तक रसाई हासिल की जा सके। दुनिया के कई ममालिक समंदर में तेल और गैस निकालने के लिए तैरते हुए जहाज इस्तेमाल करते हैं। उन्हें ड्रिलिंग रिग कहा जाता है, लेकिन सजावल के इलाके में सूरत हाल मुख्तलिफ है। यहाँ की लहरें बहुत तेज हैं, जमीन भी गैर मुस्तहकम है। ऐसे में तैरते जहाज ज्यादा देर खड़े नहीं रह सकते, बार बार काम रुक जाता है, अखराजात बढ़ जाते हैं, और इसीलिए पाकिस्तानी माहिरीन ने यह फैसला किया कि एक ठोस प्लेटफॉर्म बनाया जाए जो हर मौसम में काम कर सके। ये मंसूबा पाकिस्तान के लिए इसलिए भी अहम है क्योंकि इसका मकसद सिर्फ आज की जरूरत पूरी करना नहीं, बल्कि आने वाली नस्लों को महफूज मुस्तकबिल देना है।
اگر پاکستان اپنی گیس اور تیل خود پیدا کرنے لگتا ہے تو اسے مہنگے درآمدات پر انحصار نہیں کرنا پڑے گا۔ اس سے زر مبادلہ بچے گا، روپے پر دباؤ کم ہوگا اور معیشت کو استحکام ملے گا، اور یہی وہ بنیادی تبدیلی ہے جس کی پاکستان کو اشد ضرورت ہے۔ دوستو، یہاں دبئی اور پاکستان کے ماڈل کا فرق واضح ہو جاتا ہے۔ دبئی نے مصنوعی جزیرے بنا کر دنیا کی توجہ حاصل کی، وہاں سیاحت بڑھنے لگی، لگژری ہوٹل بنے، مہنگی جائیدادیں فروخت ہوئی اور اس سے دبئی کو فائدہ ہوا۔ لیکن پاکستان کا مقصد مختلف ہے۔ پاکستان کا یہ منصوبہ کسی امیر طبقے کے لیے نہیں ہے، یہ عام آدمی کے لیے ہے، یہ اس مزدور کے لیے ہے جو مہنگی بجلی کے بل ادا نہیں کر پاتا، یہ اس صنعت کار کے لیے ہے جو مہنگی توانائی کی وجہ سے اپنی فیکٹریاں بند کرنے پر مجبور ہیں۔ ماہرین کے مطابق اگر سمندر سے نکلنے والی گیس مقامی سطح پر استعمال ہونے لگے تو بجلی کی پیداوار سستی ہو سکتی ہے۔ گیس سستی ہوگی تو کھاد سستی ہوگی، کھاد سستی ہوگی تو زرعی پیداوار بڑھے گی، زرعی پیداوار بڑھے گی تو خوراک سستی ہوگی۔ اس طرح مہنگائی کا دباؤ کم ہو سکتا ہے، اور یہ سب ایک ہی منصوبے کے ممکنہ نتائج ہیں۔ دوستو، ماہرین کے مطابق اس منصوبے کا ایک اور بڑا فائدہ روزگار کا فروغ بھی ہے۔ اس پر کام کرنے کے لیے ہزاروں افراد کی ضرورت ہوگی، انجینئرز، ٹیکنیشینز، مزدور، سپلائی سٹاف اور دیگر متعلقہ شعبوں کے لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستانی ماہرین کو جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ کام کرنے کا موقع بھی ملے گا۔ اس سے ملک کی تکنیکی صلاحیت میں اضافہ ہوگا۔ مستقبل میں پاکستان خود ایسے منصوبے مزید بہتر انداز میں کر سکے گا۔ یہ منصوبہ اس بات کا ثبوت بھی ہے کہ پاکستان میں صلاحیتوں کی کمی نہیں، مسئلہ صرف حکمت عملی اور نیت کا ہوتا ہے۔ جب صحیح حکمت عملی سے قدم اٹھایا جائے تو مشکل حالات میں بھی بڑی کامیابیاں حاصل کی جا سکتی ہیں۔ سمندر میں یہ کنکریٹ پلیٹ فارم خاموشی سے بن رہا ہے، شاید عام لوگ اس کی اہمیت ابھی پوری طرح نہ سمجھ سکیں، لیکن آنے والے سالوں میں یہی منصوبہ پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی بن سکتا ہے۔ اگر یہ منصوبہ کامیاب ہو جاتا ہے اور تیل اور گیس کے ذخائر تجارتی سطح پر نکلنا شروع ہو جاتے ہیں تو پاکستان کو ہر سال اربوں ڈالر کی بچت ہوگی۔ یہ پیسہ ملک کے اندر لگے گا، ترقیاتی منصوبوں پر خرچ ہوگا، قرضوں پر انحصار کم ہوگا، عالمی سطح پر پاکستان کی ساکھ بہتر ہوگی، اور یہی وہ فوائد ہیں جو کسی بھی ملک کو مضبوط بناتے ہیں۔ یہ منصوبہ اس بات کی علامت ہے کہ پاکستان اب صرف باتوں سے آگے نہیں بڑھ رہا، اب عملی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ سمندری سختیاں، موسم کی شدت اور تکنیکی مشکلات اس کے راستے میں رکاوٹ ضرور ہے، لیکن ناممکن نہیں ہے۔ پاکستانی انجینئرز اور ماہرین دن رات محنت کر رہے ہیں، ہر دن کے ساتھ یہ منصوبہ اپنی تکمیل کی طرف بڑھ رہا ہے۔ تو دوستو، آخر میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ دبئی نے مصنوعی جزیروں کے ذریعے دنیا کو متاثر کیا، لیکن پاکستان نے مصنوعی پلیٹ فارم کے ذریعے اپنی تقدیر بدلنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔